वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की लाहौर में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अहम मुलाकात। ये एक हफ्ते के दौरान दोनों रहनुमाओं की तीसरी मुलाकात है। मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर दाखिला ने दरियाए सिंध से नई नहरों के मामले पर अवामी रद्द-ए-अमल और अफगान शहरियों की उनके वतन वापसी बारे आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने SIFC को मुल्क की तकदीर बदलने वाला मंसूबा करार दे दिया। कहा, दरियाए सिंध से नहरें निकालने का मामला मुत्तफ़िका है, इस पर सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे। हुकूमती इत्तेहादियों में मिसाली हम आहंगी है। मुल्क की तरक्की का पहिया ट्रैक पर चढ़ गया है। अब किसी को सियासी तखरीबी कार्रवाइयों की इजाज़त नहीं देंगे। दहशतगर्दी की लानत भी है बलूचिस्तान में और KP के अंदर। आप देखें इन हालात के अंदर जब दहशतगर्दी जो है ट्रेनों के ऊपर हमले हो रहे हैं, रोजाना हमारे फौजी जवान जो है शहीद हो रहे हैं। ईद के दिन भी वो सरहदों पे भी पहरा दे रहे थे, आपकी अंदरून जो है बलूचिस्तान और KP के अंदर भी आपका पहरा दे रहे हैं। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की लहर है। पाक फौज के जवान कुर्बानियां देकर मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं। PTI वाले अब एक दूसरे को चोर चोर कह रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में तकरीब से खिताब बोले, PTI के कई टुकड़े हो चुके हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। बिजली सस्ती होने का कोई सोच भी नहीं सकता था। वज़ीर आज़म ने एक साल में नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। मरीम नवाज दिन रात मेहनत करके पंजाब को 4 चांद लगा रही हैं। IMF ने भी पाकिस्तान की तरक्की को तस्लीम किया। लोग कहते थे मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा, दुश्मन इस ताक में था कि कैसे और कब ये मुल्क डिफॉल्ट हो। सियासी तौर पे भी लोगों ने इस मौके पर अपने सियासी मफादात को तरजीह दी। IMF को लेटर लिखे गए, मगर तब वजीर आजम शहबाज शरीफ ने नारा लगाया कि सियासत नहीं रियासत। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बिजली 7 रुपए 41 पैसे आपके लिए सस्ती की है। ये मामूली बात नहीं थी। पाक फौज का इदारा जनरल सईद आसिम मुनीर एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, उनका भरपूर इसमें किरदार है। दुश्मन इंतजार में था कि कब मुल्क डिफॉल्ट करे। कुछ अनासिर ने सियासी मफादात के लिए मुल्की मफाद को दाव पर लगा दिया। शहबाज शरीफ ने सियासत नहीं रियासत को बचाया। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की लाहौर में तकरीब में गुफ्तगू बोले, माजी में IMF प्रोग्राम रुकवाने के लिए खत लिखे गए। वज़ीर आज़म ने बिजली सस्ती करके वादा पूरा किया। हुकूमत संभाली तो मुल्क को बहुत से चैलेंजेस का सामना था। अवामी हिमायत से मुश्किल और दुरुस्त फैसले किए। मुल्क की मईशत की बेहतरी में आर्मी चीफ का भरपूर किरदार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो बिजली के रेट्स को कम करके आवाम को ईद का तोहफा दिया है, वो किसी भी मुआवजे से कम नहीं है। ये कोई एक दिन का काम नहीं था। ये ऐसा काम था कि जिस वक्त मुल्क जो है वो IMF के प्रोग्राम में है, आवाम को रिलीफ देना है। ये एक बहुत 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 बड़ा काम किया है शहबाज शरीफ साहब ने। वज़ीर आज़म ने बिजली सस्ती करके छोटी ईद पर अवाम को बड़ा तोहफा दिया। वज़ीर आज़म और उनकी टीम अवाम की बेहतरी के लिए कोशां है। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा, मुल्क में इंतशार फैलाने वाले आज खुद इंतशार का शिकार हो चुके हैं। मुल्क के टुकड़े करने की बात करने वाली जमात के खुद टुकड़े हो गए। दूसरों को चोर चोर कहने वाले आज एक दूसरे को चोर कह रहे हैं। नहरों के मामले पर किसी को सियासत नहीं करनी चाहिए। ऐसे मामलात के लिए मुश्तरका मुफादात काउंसिल समेत मुख्तलिफ फोरम मौजूद हैं। पंजाब का अपना पानी है, सिंध का अपना पानी है, कोई किसी का पानी चोरी नहीं कर सकता। पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम में आला सतह का अमरीकी वफ्द शिरकत करेगा। फोरम 8 से 10 अप्रैल तक इस्लामाबाद में मुनक्किद होगा। अमरीकी सिफारत खाने के मुताबिक महकमा खारजा के साउथ एंड सेंट्रल एशियन ब्यूरो के सीनियर ओहदेदार वफ्द की क़यादत करेंगे। वफ्द पाकिस्तान में मौजूद मादनियात के हवाले से अमरीकी मफादात पर बातचीत करेगा। मादनियात में दिलचस्पी रखने वाले अमरीकी कंपनियों के नुमाइंदे भी वफ्द में शामिल होंगे। वफ्द इक़्तिसादी ताल्लुकात और सरमायाकारी बढ़ाने के लिए पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातें करेगा। डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने के बाद किसी अमरीकी ओहदेदार का ये पहला दौरा पाकिस्तान होगा। हज़रत अमीर अब्दुल कदीर अवान शेख सिलसिला नक्शबंदिया ओवैसिया और सरबराह तंजीम अल अख़वान पाकिस्तान की चकवाल आमद। अहलियान चकवाल और अहबाब सिलसिला की जानिब से वालिहाना इस्तकबाल। गाड़ी पर फूलों की पत्तियां निछावर की, गुलदस्ते पेश किए और हार भी पहनाए। हज़रत अमीर अब्दुल कदीर अवान ने गाड़ी से उतर कर आने वाले अहबाब से मुसाफा किया।
لوگوں کا خوشی کا اظہار۔ حضرت امیر عبدالقدیر آباد نے خطاب میں کہا، کیا ہمارے اجداد نے دین اسلام اور حق کے لیے اپنا خون بہایا اور قربانیاں دیں۔ ذات برادریوں کی تقسیم دنیا کے لیے ہے، اللہ کے نزدیک وہ محبوب اور محترم ہیں جو تقوی کے لحاظ سے بہتر ہے۔ جو محفل اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر سے خالی ہوگی، روز محشر اس کا جواب دینا ہوگا۔ ہماری صرف یہ ذمہ داری نہیں کہ اپنے وقت کو بسر کریں، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہمارے اجداد اللہ اور اس کے حبیب کے نام پر صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اپنا خون دینے اور دین اسلام کی دعوت اور حق کو سینچنے کے لیے آئے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس قوم کو سدا پر اٹھایا جائے۔ سرکاری حج سکیم کے تحت تقریباً 90,000 حاجی جائیں گے اور اس میں ان کے انتظامات آخری مراحل میں ہیں۔ حج کے جتنے بھی انتظامات ہیں یہاں پر ہیں یا سعودی عرب میں تقریباً آخری مراحل میں ہیں۔ کم مدت حج پر 11.5 لاکھ، 40 دن کی مدت پر 10.5 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ بچ جانے والی رقم حجاج کرام کو واپس کر دی جائے گی۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور سردار محمد یوسف کی پریس کانفرنس، کہا سرکاری اسکیم کے تحت 90,000 افراد حج کریں گے۔ حج پروازوں کا آغاز 29 اپریل سے ہوگا۔ مختلف اضلاع میں عازمین حج کو تربیت دی جا رہی ہے۔ سعودی عرب میں عازمین کی رہائش کے لیے بہترین انتظامات کیے جائیں گے۔ پشاور سے غیر قانونی تارکین وطن کی ملک بدری کا عمل جاری۔ تورخم سرحد کے راستے افغان سٹیزن کارڈ کے حامل 876 مہاجرین کو وطن واپس بھجوا دیا گیا۔ محکمہ داخلہ خیبر پختونخوا کی رپورٹ کے مطابق 5 دنوں میں مجموعی طور پر تورخم کے راستے 1355 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو واپس بھجوایا گیا۔ کورنگی میں لگنے والی آگ کے مقام سے لیے گئے پانی کے نمونوں کی کیمیائی تجزیاتی رپورٹ آ گئی۔ رپورٹ میں ہائیڈرو کاربن کی مقدار طے شدہ حد سے کم نکلی۔ ابتدائی کیمیائی تجزیاتی رپورٹ کے مطابق پانی میں مختلف کیمیکلز کے زائد مقدار پائی گئی۔ کورنگی کے علاقے میں 8 روز قبل بورنگ کے دوران گڑھے میں آگ لگ گئی تھی جو تاحال نہیں بجھ سکی۔ برائلر مرغی کا گوشت بھی عام آدمی کی پہنچ سے باہر۔ دکانداروں نے سرکاری نرخ ناموں کو ہوا میں اڑا دیا، منمانے ریٹ پر فروخت شروع کر دی۔ لاہور میں سرکاری نرخ میں 184 روپے کی نمایاں کمی کے باوجود دکانداروں کی ہٹ دھرمی برقرار۔ لاہور میں 790 اور فیصل آباد میں 850 اور اسلام آباد میں 890 روپے میں فروخت جاری۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت بڑھنے لگی۔ سندھ میں سورج دن بھر چمکتا رہا۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت دادو میں 49 اور مٹھی میں 47 ڈگری ریکارڈ۔ کراچی میں دن کے اوقات میں سمندری ہوائیں بند ہونے سے پارہ 40 ڈگری کو چھو گیا۔ اندرون سندھ اور جنوبی پنجاب میں بھی دھوپ کی حدت بڑھ گئی۔ موسم گرم اور خشک۔ لاہور میں زیادہ سے زیادہ پارہ 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں بھی موسم خشک اور گرم رہے گا۔ ٹرمپ حکومت نامنظور۔ امریکہ سمیت دنیا کے کئی ملکوں میں احتجاج شدت اختیار کر گیا۔ ٹرمپ ٹیرف، تارکین وطن اور کئی پالیسیز کی واپسی کا مطالبہ۔ امریکی ریاست مشیگن میں ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ ڈیموکریٹک کارکنوں کی امیگریشن پالیسیز، اسٹاک مارکیٹ میں مندی کے رجحانات اور حکومت کی کارکردگی پر شدید تنقید۔ وفاقی ملازمین کی برطرفیوں، سوشل سیکورٹی قوانین میں تبدیلی پر اعتراضات۔ امریکہ نے جنوبی سوڈان سے تعلق رکھنے والے پاسپورٹ ہولڈرز کے امریکی ویزے منسوخ کر دیے۔ امریکہ مذاکرات چاہتا ہے تو دھمکیوں سے گریز کرے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا امریکی صدر کو جواب، کہا امریکہ سے برابری کی بنیاد پر مذاکرات چاہتے ہیں۔ ایک طرف دھمکی اور دوسری جانب مذاکرات کی پیشکش۔ امریکہ کا غیر سنجیدہ رویہ مذاکرات کی درخواست سے متصادم ہے۔ مسعود پزشکیان نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، امریکہ ایک طرف مذاکرات اور دوسری طرف دھمکیاں دے۔